हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, प्रणाम, नमस्ते, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज का जो मैं रिएक्शन वीडियो लेकर के आई हूँ, उस वीडियो का टाइटल है अजान के वक्त कुत्ते क्यों रोते हैं, बाय मुफ्ती गुलफाम राजा कादरी जी की वीडियो है। ये वीडियो लिया है मैंने बेस्ट इस्लामिक स्कॉलर से। आइए चलिए इस वीडियो में क्या है, अजान के वक्त कुत्ते क्यों भौंकते हैं, इस बारे में इन्होंने बताया है। आइए चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर पता चलेगा कि इस वीडियो में आखिर है क्या। मोहतरम हज़रात, ये अजान के ताल्लुक से मैं आपको बताना चाहूँगा। फिर अजान होती है, कभी कभी कुत्ते बहुत भौंकते और चिल्लाते हैं। ये भी बहुत से लोग सवाल करते हैं हमारे इस्लामी भाई कि ऐसा आखिरकार क्यों होता है। इसके ताल्लुक से मैं आपको बतलाना चाहूँगा। पहली बात तो ये है, अजान ये एक ऐलान है काहे का, नमाज का। अजान अगर हो तो अजान के वक्त खामोश रहना और खामोश रह के अजान का जवाब देना लाजमी है। अगर अजान के वक्त में भी बंदा बातों में मशगूल रहा, ये औरत और मर्द दोनों के लिए, और खामोश ना हुआ, तो नबी फरमाते हैं खतरा है कि उसका खात्मा ईमान पर ना हो। यानी अजान के वक्त अगर अजान का जवाब ना दिया और खामोश ना रहा, तो खतरा है कि उसका खात्मा ईमान पर ना हो, बेईमान होकर मरे। क्योंकि अजान का सवाब भी उतना, अजर भी उतना है। तो फिर अगर उसकी रियायत ना की जाए, उसका एहतराम ना किया जाए, तो उसका अजाब भी उतना ही है। अजान के बारे में बताया गया, अजान पढ़ने में कितनी नेकियां मिलती हैं। अगर ये लोगों को पता चल जाए तो आपस में तलवारें खींच लें, लोग आपस में तलवारें चलाएं कि मैं अजान पढ़ूंगा, कि मैं अजान पढ़ूंगा। लोग तो अजान पढ़ने से भी कतराते हैं, लेकिन अगर अजान का सवाब पता चल जाए कि उतना सवाब मिलता है अजान पढ़ने में, तो लोग आपस में तलवारें खींच लें। अच्छा, जब अजान हो तो किस तरह से अजान का जवाब दिया जाए? जिसे अजान हो अल्लाहु अकबर, तो सेम यही आपको दोहराना है। अजान जब कह के मुअज्जिन खामोश हो जाए, तो फिर आपको भी कहना अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इला पे उंगली उठाना है, वो कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पे गिराना है, इलाह तक उठी रहनी है। अशहदु अल्ला इलाहा यहां तक उठी रहनी है, इल्लल्लाह पे गिरा देना है। फिर बाद में आपको भी यही जुमला दोहराना है। लेकिन हय्या अलस सलाह जब मुअज्जिन बोले तो आपको पढ़ना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। या आप इस तरह से भी कह सकते हैं, मुअज्जिन का हय्या अलस सलाह, तो आप इस तरीके से भी, यानी हय्या अलस सलाह भी बोले आप, जवाब में कहें हय्या अलस सलाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये भी एक तरीका। ऐसे हय्या अलल फलाह पर जवाब में आप ला हौल पढ़ेंगे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। लेकिन आप ये भी कह सकते हैं जवाब में हय्या अलल फलाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। फिर वो अल्लाहु अकबर कहे तो आपको भी अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह आपको भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहना है, और उसके बाद में दुआ आपको कहना है, जो अज़ान के बाद की दुआ, अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि दावती ताम्मा, आखिर तक ये दुआ आपको पढ़ना है। तब तक आपको ना किसी से बोलना है, ना किसी से बात करना है, आपको खामोश रहना है और खामोश रह करके अजान का जवाब देना है। आई समझ में? दूसरी बात, आज का मामला ये, शहर में या गांव में भी कई मस्जिदें होती हैं और कई मस्जिदों की अजानें हो रही होती हैं। तो फिर आदमी किस किस मस्जिद का जवाब दे और फिर कब तक जवाब देगा? शहर में तो आधा आधा घंटे तक अजानें होती रहती हैं, करीब करीब मसाजिद होती हैं। तो उसमें हुक्म यह है कि जो आपके करीब की मस्जिद है, जो सबसे आपके करीब की मस्जिद है, उसके अजान की आवाज जब घर पर आए तो आपने उसके अजान के जवाब देना जरूरी है।
پھر ساری مسجدوں کی اذان کی آواز دینا، اذان کا جواب دینا ضروری نہیں ہے، اس لیے کہ لاؤڈ اسپیکر آج کل لگے ہوتے ہیں، مائک میں اذان ہوتی ہے تو دور دور کی آوازیں آتی ہیں، تو آپ کے گھر کے قریب جو مسجد ہے، جو قریب والی مسجد میں اذان ہو رہی ہے، اس مسجد کا جواب دینا آپ کے اوپر لازمی اور ضروری ہے۔ باقی میں جو اذان ہو رہی ہے اور آپ کے پاس آواز بھی آ رہی ہے تو پھر اس کا آپ جواب دینا آپ کے اوپر ضروری نہیں ہے، یہ بھی خیال رکھیں۔ اب اذان ہوتی ہے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ جہاں تک اذان کی آواز جاتی ہے وہاں تک شیاطین بھاگتے ہیں، بلکہ یہاں تک آتا ہے کہ ریح خارج کرتے ہوئے، ہوا خارج کرتا ہوا شیطان بھاگتا ہے جہاں تک اذان کی آواز جاتی ہے۔ اس لیے تو حکم ہے جہاں پر آسیبی کوئی اثر ہو وہاں پر اذان پڑھوائی جائے۔ جب یہ شیاطین بستیوں میں آتے ہیں گناہ کرانے کے لیے، اور جب اذان ہوتی ہے، آپ نے فجر کے وقت میں زیادہ دیکھا ہوگا صبح صبح میں، اور جب اذان ہوتی تو کتے بھونکنے لگتے ہیں، وجہ یہ ہے کہ شیاطین بستیوں میں ہوتے ہیں، لیکن جب اذان ہوتی ہے تو پھر شیاطین اذان کی آواز سن کر بھاگتے ہیں، جیسے حدیث شریف میں ہے کہ شیطان جہاں تک آواز سنتا وہاں تک ریح خارج کرتا ہوا بھاگتا ہے۔ تو پھر انسان نہیں دیکھتے ان شیاطین کو اور جنات کو، لیکن جو حیوان ہے یہ کتا وغیرہ یہ اس کو بھاگتا ہوا دیکھتا ہے، اس وجہ سے یہ بھونکتے بھی ہے اور شور مچاتے ہیں، ان کی نظروں کے سامنے سے وہ گزرتے ہیں۔ اور پھر ایک بزرگ نے اس کی دوسری وجہ یہ بھی بتائی ہے، ایک وجہ تو یہ ہو گئی، ایک وجہ یہ بھی بتائی ہے کہ جانور بھی اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں۔ جب صبح صبح اللہ کا ذکر ہوتا ہے اور مؤذن اذان پڑھتا ہے تو یہ جانور، کتا اگرچہ جانور ہے مگر یہ بھی اپنے رب کی حمد بیان کرتا ہے اور اپنے رب کے ان کلمات کا جواب دیتا ہے، اور یہ بھی جو ہے اپنے رب کو یاد کرتا ہے، اس کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ اب یہ رب کو یاد کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ بہرحال جیسے صبح صبح چڑیاں بھی آپ نے دیکھا ہوگا زیادہ چہچہاتی ہیں، اس لیے کہ وہ بھی صبح صبح اٹھ کے اپنی روزی کی تلاش کرنے سے پہلے اپنے مولا کو یاد کرتی ہیں۔ صبح صبح آپ دیکھنا درختوں پر پرندے بہت چہچہاتے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ اپنا چگا تلاش کرنے سے پہلے، رب کی روزی دی ہوئی عطا کی ہوئی روزی کھانے سے پہلے وہ اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہیں۔ لیکن ہم کتنے ناشکرے ہیں کہ ہم سوتے ہی رہتے ہیں۔ تو اذان کا معاملہ یہ ہے، اس میں خاص خیال رکھے، جواب دے، اور پھر اذان کے بعد سے جو ہے نماز کی تیاری شروع کرتے ہیں۔ تو گائز یہ ویڈیو بہت اچھی تھی۔ اس ویڈیو میں انہوں نے بتایا ہے کہ اذان کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ اذان دینے کا ایک الگ ہی ثواب ہوتا ہے۔ جب بھی آپ اذان کی آواز ہم لوگ سنتے ہیں تو ہماری آنکھ ایک دم سے کھل جاتی ہے۔ اذان کے بعد لوگ نماز پڑھنے بھی جاتے ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ اذان جب ہوتی ہے تو آس پاس جو بھی بری طاقت، بری سایہ ہوتی ہے اذان کی آواز سن کر کے بھاگتی ہے۔ تو کتے کی جو سونگھنے کی شکتی ہوتی ہے اور دیکھنے کی شکتی ہوتی ہے بہت ہوتی ہے، وہ دور سے ہی بھاگ جاتے ہیں کہ کون کیا ہو رہا ہے، تبھی کتے بھونکنے لگتے ہیں۔ تو گائز یہ ویڈیو بہت اچھی تھی، اور سب سے بڑی بات کہ ہر کوئی صبح صبح اٹھ کے اللہ کا نام، رب کا نام، بھگوان کا نام سبھی لیتے ہیں، اسی کے بعد سے روزی روٹی پہ جاتے ہیں۔ تو گائز یہ ویڈیو بہت اچھی تھی، آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، مجھے سپورٹ کیجئے تاکہ میں اسی طریقے کی ویڈیو آپ کے لیے اور لا سکوں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔